मोहतरम नाजरीन, आम तौर पर इंसान जब खुदा के बारे में सोचता है तो समझता है कि वो भी इंसानों की तरह अपने फैसले सादर करता होगा, क्योंकि इंसान जब देखता है कि अपने ही जैसे इंसानों में किसी साहबे इख्तिदार और इख्तियार को चैलेंज किया जाता है या उसके हुक्म से सरताबी की जाती है तो वो फौरन नाफरमानों पर सजा का कोड़ा बरसा देता है। अगर ऐसा ना करे तो कमजोर समझा जाता है और बिलाखिर उसका इक़्तिदार खत्म हो जाता है। लेकिन जब बेशतर अक़वाम के लोग खुदा की नाफरमानी करते और रसूल की बात मानने से साफ इनकार कर देते हैं तो इब्तिदा ही में ऐसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि बार बार उस गुमराह और सरकश कौम से मुतवातिर दरगुजर और इत्माम हुज्जत का रवैया सामने आया। मज़कूरा कौम को राह रास्त पर लौटने का मौका दिया गया और दावत देने वाला नबी अक्सर ज्यादा मुश्किल और परेशानी में मुब्तला हुआ। इसलिए उस कौम ने अपने नबी की हुक्म अदूली की और नसीहत भरी शाइस्ता गुफ्तार से ये बावर कर लिया कि कोई अजाब नहीं आने वाला, कोई सजा मिलने वाली नहीं, ये सिर्फ डरावे और धमकियां हैं जो हमें दी जा रही हैं। नाफरमान और सरकश और खुद सर अक़वाम की मज़कूरा कैफियत आप अंबिया कराम के तमाम वाक़यात पर मुश्तमिल गुज़श्ता वीडियोस में मुलाहिज़ा फरमा चुके हैं। आज वाक़या हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और कौम समूद की ये दूसरी किस्त पेश की जा रही है। दोस्तों, तलहा फिल्म्स में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं तलहा फिल्म्स के सिलसिला क़ससुल अंबिया की ये 20वीं किस्त। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम साम बिन नूह की औलाद में से और कौम समूद के पैगंबर थे। कुरान पाक में हजरत नूह अलैहिस्सलाम और हजरत हूद अलैहिस्सलाम के बाद उनका तज़किरा हुआ है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम अरब अंबिया में तीसरे नबी हैं जिनका तज़किरा कुरान पाक में मुख्तलिफ सूरतों में हुआ, लेकिन तौरात में उनके नाम का जिक्र नहीं है। एक रिवायत के मुताबिक हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 280 साल थी और नजफ के वादी सलाम कब्रिस्तान में दफन हुए। तारीखी मुनाबे के मुताबिक आप 16 साल की उम्र में मनसब नबूवत पर मबूस हुए और 120 साल की उम्र तक अपनी कौम को तौहीद की दावत दी, लेकिन उनकी दावत की तरफ किसी ने तवज्जो नहीं की थी और उनकी ऊँटनी को, वो ऊँटनी जिसे हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने मोजे के तौर पर पहाड़ से निकाला था, बिलाखिर मार डाला। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को राह रास्त पर लाने के लिए तरह तरह से समझाया, लेकिन उन्होंने आपकी एक न सुनी। हत्ता कि उन गुमराह लोगों को कायल करने के लिए ये तरीका भी आजमा देखा कि सालेह अलैहिस्सलाम उनसे कहते हैं, मैं तुम्हारे खुदाओं से एक दरखास्त करता हूँ और तुम लोग मेरे खुदा से एक दरखास्त करो ताकि हकीकत वाज़ेह हो जाए। चुनांचे उन लोगों की मौजूदगी में जनाब सालेह अलैहिस्सलाम ने बुतों से एक दरखास्त गुजारी जिसकी वजाहत नहीं मिली, लेकिन कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ। इसके मुकाबले में जब बुत परस्तों ने जनाब सालेह अलैहिस्सलाम से कहा कि अपने खुदा से दरखास्त करें कि इस पहाड़ के अंदर से एक ऊँटनी बाहर ले आए, और सालेह अलैहिस्सलाम की तरफ से रब ताला के हुजूर अर्ज करने पर ऐसा हो जाता है। ये सारी तफसील आयात कुरानी के इस सूरत में आप गुज़श्ता वीडियो में मुलाहिज़ा फरमा चुके हैं। कुरान पाक जनाब सालेह को कौम समूद के पैगंबर के तौर पर मुतारिफ करवाता है, जिसकी मुखालफत की वजह से उनकी कौम पर अजाब नाजिल हुआ। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम कौम समूद से हैं जो कौम आद के बाद आई और वो यमन के अरबों में से थे। बाज तफसीर के मुताबिक कौम समूद ने परस्तश के लिए 70 बुत बना रखे थे। कौम के मोरस आला का नाम समूद था। उनका मशहूर नसबनामा ये है, समूद बिन जशीर बिन इरम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम, और कहीं उनका नसबनामा यूं भी बयान हुआ है कि ये जदीस के भाई समूद की नस्ल से हैं। ये दोनों आसिर के बेटे थे और वो इरम का बेटा था और इरम साम बिन नूह का बेटा था। बाज़ मुर्रिखीन ने कहा है कि अहले किताब यानी यहूदी दो कौमों यानी आद और समूद के हालात से वाकिफ ही नहीं थे, क्योंकि उनकी किताब तौरात मुकद्दस में उसका जिक्र मौजूद नहीं है। लेकिन कुरान पाक से मालूम होता है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को आद और समूद के बारे में बताया करते थे। इरशाद है, और मूसा ने साफ साफ कह दिया, अगर तुम और जितने लोग इस जमीन में हैं सब के सब नाशुक्री करो तो अल्लाह फिर भी बेनियाज काबिल तारीफ है। क्या तुम लोगों को उनकी खबर नहीं पहुंची जो तुमसे पहले थे, कौम नूह और आद और समूद, और जो उनके बाद थे, जिनका इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं, जिनके पास पैगंबर मोजे लेकर आए। सूरह इब्राहिम आयत 8 और 9। ये वो जमाना था जब अरब में कौम समूद का डंका बजता था। ये लोग ज्यादातर खेती बाड़ी करते थे,
اللہ تعالیٰ نے ان کی زمین کو بڑی زرخیزی عطا فرمائی تھی، وہاں کی مٹی میں بڑی طاقت تھی، فصل خوب ہوتی، پانی بھی بہت تھا، لوگوں نے کنویں کھود رکھے تھے۔ دراصل یہ اپنے وقت کے بہترین انجینئر تھے۔ ان کے محلات، قلعے اور مکان ان کے ہنر کا منہ بولتا ثبوت تھے۔ میدانوں میں بڑے بڑے محل تو ہر زمانے میں بنائے جاتے ہیں، لیکن قوم سمود کا حیران کن ہنر پہاڑ تراشنا تھا۔ کہتے ہیں اس زمانے میں لوگ طویل العمر ہوا کرتے تھے کہ مٹی سے گھر بناتے تو ان کی زندگی میں ہی وہ گھر گر جاتے تھے، اس لیے ان لوگوں نے پہاڑ تراش کر گھر بنانا شروع کر دیے، جو نہایت مضبوطی کے باعث نسلوں تک قائم رہتے تھے۔ یہ لوگ کسی مناسب پہاڑ کا انتخاب کرتے، پھر اسے تراشنا شروع کر دیتے تھے، یہاں تک کہ پہاڑ میں مکان بنا ڈالتے۔ یہ مکان غار نما ہرگز نہیں ہوتے تھے، بلکہ ان میں ہوا، روشنی وغیرہ کا مناسب انتظام ہوتا تھا۔ پہاڑ میں تعمیر ہونے کی وجہ سے یہ بہت دیر پا ہوتے تھے۔ انہی خوبیوں کی وجہ سے پورے علاقے میں ان کی سرزمین جتنا خوشحال اور طاقتور ملک کسی کا نہیں تھا۔ یہ خوشحالی اور طاقت ہی کا گھمنڈ تھا جس نے انہیں مغرور اور ظالم بنا دیا تھا۔ ارد گرد کی بستیوں پر ظلم کرنا ان کے لیے ایک کھیل کا درجہ رکھتا تھا۔ خدا کی بخشی ہوئی نعمتوں کی وجہ سے سمود کے لوگ عیش کی زندگی بسر کر رہے تھے اور اپنے نبی اور رسول حضرت ہود علیہ السلام کی تعلیمات کو بھلا چکے تھے اور ایک بار پھر بت پرستی کی طرف مائل ہو گئے تھے۔ انہی حالات میں ایک نوجوان کا چرچا ہوا۔ سرخ و سفید رنگ، لمبے قد اور مضبوط جسم کا مالک یہ نوجوان عام لوگوں سے الگ تھلگ رہا کرتا تھا۔ اسے اپنے زمانے کی فضول رونقوں سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اسے بتکدوں میں رکھے ہوئے بتوں سے سخت نفرت تھی۔ لوگ اس کی زبان سے بتوں کے متعلق نفرت کے کلمات کئی دفعہ سن چکے تھے، لیکن اس کی شرافت اور دیانت کی وجہ سے اسے کچھ نہیں کہتے تھے۔ اس نوجوان کا نام صالح تھا، ایک معزز قبیلے کا باوقار شخص جسے بعد میں اللہ نے اپنا نبی بنایا تھا۔ آپ علیہ السلام کا نسب نامہ یوں ہے: صالح بن عبید بن ماسح بن عبید بن حادر بن سمود بن آصر بن ارم بن سام بن نوح علیہ السلام۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت صالح علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی اور انہیں قوم سمود کی ہدایت اور رہبری کی ذمہ داری سونپی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے شہر کے بڑے بڑے لوگوں اور سرداروں کی دعوت کی۔ جب وہ کھانے وغیرہ سے فارغ ہوئے تو اس کے بعد آپ علیہ السلام نے ان لوگوں کی آمد کا شکریہ ادا کیا اور انہیں بلانے کا مقصد بیان کرتے ہوئے فرمایا: اے لوگو، آج میں نے تمہیں وہ باتیں یاد کرانے کے لیے بلایا ہے جن کو تم بھول چکے ہو۔ مجھے علم ہے کہ تم اس بات کا انکار نہیں کرتے کہ اللہ ہی نے تم ہماری سمجھ میں نہیں آئی۔ آخرکار ہم ان خداؤں کی پوجا کیوں چھوڑ دیں جن کو ہمارے باپ دادا پوجتے آئے ہیں؟ تم نے ہمیں بہت مایوس کیا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے ان کو سمجھانا چاہا، لیکن وہ ناراض ہو کر وہاں سے اٹھائے۔ انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام کو خبردار کیا کہ اگر انہوں نے یہ باتیں عام لوگوں میں کی تو نتائج کے وہ خود ذمہ دار ہوں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے سرداروں کی دھمکی کو کوئی اہمیت نہ دی اور اپنی رسالت کا عام اعلان فرما دیا۔ یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی کہ صالح نے رسول اللہ ہونے کا دعویٰ کر دیا ہے۔ انہوں نے اپنی قوم کو بتایا کہ وہ حضرت نوح اور ہود کی طرح کے رسول ہیں۔ ان کا انکار کرنے پر اللہ تعالیٰ ان پر عذاب نازل فرمائے گا، اور مزید فرمایا کہ اللہ نے تمہیں قوم عاد کا جانشین بنایا ہے، تم ان سے عبرت حاصل کرو اور ان جیسے عمل نہ کرو۔ اللہ نے تمہیں یہ زمین عطا فرمائی ہے جس کے میدانوں میں تم محلات تعمیر کرتے ہو اور بڑی مہارت سے پہاڑ تراش تراش کر پختہ عمارتیں بناتے ہو۔ لہٰذا اللہ کی ان نعمتوں کے عوض نیک عمل کرو، اس کی عبادت گزاری کرو، اس کے ساتھ شرک نہ کرو، اس کے احکامات سے مخالفت کر کے اس کی اطاعت سے روگردانی نہ کرو کہ اس کا انجام بہت عبرتناک ہے۔ مگر طاقت کے غرور میں پڑے ہوئے سرداروں نے اور مذہبی لیڈروں نے لوگوں کو یہ کہہ کر تسلی دی کہ اگر وہ اللہ کی نافرمانی کر رہے ہوتے اور گناہ کی زندگی بسر کر رہے ہوتے تو اللہ انہیں پورے عرب میں اتنی عزت نہ دیتا، ان کی زمینوں کو اتنا سرسبز شاداب نہ بناتا اور ان کے محل اور پہاڑوں میں تراشے ہوئے مکان اتنے عمدہ نہ ہوتے۔ بت خانوں کے مالک یعنی کاہن کہتے: اے لوگوں، خود سوچو، جو ہاتھ گناہگار ہوں ان ہاتھوں میں اللہ یہ ہنر کیوں کر پیدا کرے گا جن کی وجہ سے وہ پوری دنیا میں معزز مانے جائیں۔ کچھ جھوٹے دانشور دور کی کوڑی لائے اور کہنے لگے: دراصل اس یعنی حضرت صالح علیہ السلام کے علیحدہ اور تنہا رہنے کی وجہ سے نعوذ باللہ ذہنی توازن بگڑ گیا ہے، اس لیے یہ اپنے باپ دادا کو گمراہ قرار دے کر
ऐसी बहकी बहकी बातें कर रहा है। कुछ ज्यादा हमदर्दी जताते तो कहते बेचारे सालेह अलैहिस्सलाम पर किसी बदरूह का साया पड़ गया है। बाज तो ये कहते कि सालेह जादूगर हो गया है। कुछ सरदार कहते हमें यकीन है कि सालेह ने ये सारा चक्कर इसलिए चलाया है कि वो लोगों को बेवकूफ बनाकर उनका सरदार बन जाए। ये बहुत चालाक शख्स है। नाज़रीन मोहतरम, ये सिलसिला जारी है। मजीद तफसीलात के लिए हमारी आइंदा वीडियो का इंतजार कीजिए। इस दिलचस्प सिलसिले से लम्हा बलम्हा आगाह रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो इसी तसलसल से आप तक पहुंचती रहें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।